अस्सलाम वालेकुम मोहतरम नाज़रीन, बंदा नाचीज़ अली मुनव्वर आपकी खिदमत में हाज़िर है। मेरा ताल्लुक़ मीरपुर ख़ास से है और ज़िंदगी कहाँ से शुरू हुई, कहाँ पहुँच गई, बस कुछ समझ में नहीं आता। बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं कि जिन पर यकीन करने को दिल नहीं करता। सच में यही जुमला मेरे ज़हन में आ रहा है और वो तमाम लोग जो कि मुझे ज़ाती तौर पर जानते हैं, अगर वो मेरी वीडियोज़ देखते हैं तो वो इस बात को मेरी तायद करेंगे, समझेंगे इस बात को कि वाकई ये बंदा सच कह रहा है। मैं इस काबिल नहीं था। ये बात पहले बारहा मैं अर्ज़ कर चुका हूँ कि शायद मैं तो अपना घर बनाने के लिए शदीद एक ख्वाहिश रखता था कि, और मैंने एक वीडियो में कहा भी था कि अल्लाह ताला ने मुझसे उस काम में लगा दिया कि यार क्या ख्वाहिश करते हो अपने घर की, तुम लोगों के घर बनाओ यार। तो उसमें एक छोटा सा टूल ही हूँ मैं। बहुत शुक्रिया लईक भाई, थैंक यू, आपने ये मुझ पर ट्रस्ट किया और ये ज़िम्मेदारी मुझ पर डाली। अल्हम्दुलिल्लाह हमारी कंस्ट्रक्शन शुरू हो चुकी है मरकज़ी। ये जो मेरी ज़िंदगी का सबसे बड़ा मंसूबा, इसकी बुनियादें बनी, टैंक बने, मट्टी को बिठाया गया और अब जो है फाइनली अल्हम्दुलिल्लाह इसकी जो मरकज़ी कंस्ट्रक्शन है वो शुरू हो चुकी है। बारिशों की सीज़न शुरू होने वाली है, तो यहाँ हमारे भट्टों पे ईंटें नहीं मिल रही थी। जो लोग मीरपुर ख़ास से मेरी वीडियो देख रहे होंगे तो वो समझ पाएंगे। ये ईंटें फिर हमने टंडोला यार से मंगाई और हमारे इस इलाके में टंडोला यार की ईंटें बहुत मशहूर हैं सफाई के और मजबूती के मामले के अंदर। तो वहाँ से हमने ये सारी ईंटें मंगवाई हैं। तो वीडियो का आगाज़ मैं आज यहाँ से करने जा रहा हूँ। सराय थर से वापस आ चुका हूँ। कहानियाँ बहुत सारी हैं कि मेरी गैर मौजूदगी में यहाँ क्या हुआ। बहुत सारे ऐसे ज़रूरतमंद लोग थे जिन तक मैं नहीं पहुँच पाया, उन तक मुझे पहुँचना है और ये चंद दिन फिर बहुत ज़्यादा मसरूफ़ रहेंगे। इसके अलावा मेरे साथ भी एक हादसा पेश आया, लेकिन मैं उसका भी ज़िक्र नहीं कर रहा। वो मैं उन दिनों पेश आया जब मैं सराय थर में था और यहाँ पीछे एक बवाल मचा। खैर वो मेरी ज़ाती चीज़ है, मैं शायद किसी और आगे आने वाले किसी लम्हे में उसे ज़िक्र कर पाऊँ। बहरहाल इस काम का मुआयना करके मैं यहाँ से आगे जा रहा हूँ। वीडियो का यहाँ से आगाज़ कर रहे हैं। आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया। अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर आएँ तो वीडियो को पसंद आने की सूरत में चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अमूमन इस तरह की चीज़ें मैं कम कहता हूँ। मेरा मानना ये है कि आप काम करें और अगर वो किसी को पसंद आएगा तो आपको कहने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो बहुत शुक्रिया, थैंक यू लईक भाई, जज़ाकल्लाह, बहुत शुक्रिया। तो अल्हम्दुलिल्लाह मैं वहाँ पहुँचा हूँ। अगर ये वीडियो हमारी वो वीडियो जिसमें यहाँ एक सिर्फ झोंपड़ी थी, अभी यहाँ चारों तरफ बाउंड्री हो चुकी है और सामने इस तरफ एक कमरा, वाशरूम भी वहाँ बन चुका है। मट्टी अभी हमने कुछ और डालनी है। ये मसूद खान भाई की तरफ से था प्रोजेक्ट हमारा। एक छोटा सा बरामदा, वो वरांडा टाइप वो बन गया है। बांसों की छत डाली है, बांस और गार्डर की। एक कमरा है अंदर, अभी खातून खाना है वो, वैसे मैंने कमरा अंदर से दिखा दिया मसूद खान साहब को। नीचे फर्श किया है, दीवारों पे कोई प्लस्तर वगैरह नहीं किया, रंग वगैरह नहीं किया। ये 3200 स्क्वायर फीट का प्लॉट था जिसकी बाउंड्री काफ़ी बड़ी बनी है, देख रहे हैं आप। ये अभी ये फाइनल फिनिशिंग, इसमें थोड़ा सा काम रह गया और करीबन कुछ अंदाज़ा है हमारा कि 8.5 लाख रुपए इस पर खर्च हो चुके हैं। अभी भी इसमें मट्टी का एक आध डंपर अभी डलना है, कोना वो खाली है। तो ये हमारी एक बेवा खातून बहन थी, उसके 8 बच्चे हैं, छोटे बच्चे। सबसे बड़ा बच्चा 11-12 साल का। तो बस कोशिश की है कि इन्हें एक चारदीवारी फराहम कर दी जाए, क्योंकि ये उस वक्त तो बाढ़ और एक झोंपड़ी के अंदर रिहाइश पजीर थे और सच पूछे तो बहुत बुरी हालत थी। लेकिन ये कि चलें, अब एक प्रोटेक्शन इनको मिल जाएगी। तो बाकी सारी चीज़ें मसूद खान साहब मैंने आपको भेज दी हैं, तो आप मुझे बताइएगा कि फ़र्दर आगे क्या करना है इनके लिए। ठीक है सर, बहुत शुक्रिया। मुझे यहाँ से आगे जाना है कुछ करीबन 5-6 किलोमीटर दूर। शहर के मुज़ाफ़ात में एक फैमिली है जिनके पास एमरजेंसी है, कुछ उनके बच्चे का एक्सीडेंट हो गया है, मुझे वहाँ पहुँचना है अभी। मोहतरम नाज़रीन, जैसा कि मैंने कहा था कि मुझे एक फ़ैमिली की तरफ जाना है। ये सैयद फैमिली है जहाँ मैं इस वक्त मौजूद हूँ। बच्चे हैं, बेवा खातून है यहाँ बैठी हुई है और बड़ा बच्चा भी इतना बड़ा नहीं है कि वो कुछ काम कर पाए। कहीं छोटी मोटी मुलाजमत कर लेता है 200-300 रुपये दिहाड़ी पर, तो उसकी उम्र भी कम है। माहाना मंथली हमने इस ख़ानदान को शामिल किया हुआ है जहाँ मंथली इनको राशन मिलता है। हालात कुछ इस तरह थे, बच्चे का एक एक्सीडेंट भी हो गया था, डॉक्टर को दिखाना है किसी अच्छे को। हमारी एक बहन है दुआ, USA से हैं और उनकी वालदा है ज़रीन। तो उनकी तरफ से मेरे पास एक अमाउंट था 30,000 रुपये का और वो माह मुहर्रम के महीने में ही कहीं पहुंचाना था। और मुझे सच बताऊं तो कुछ कोई ऐसी सैयद फैमिली नज़र ही नहीं आई थी कि मैं उन तक पहुंचा पाता। अब इनकी ज़रूरत है तो मैं यहाँ पहुंचा हूँ और इनके लिए इकाई, ढाई, सैकड़ा, हज़ार, 10,000, 20,000 रुपये। बहन ये 20,000 रुपये हैं,
ٹھیک ہے آپ کے لیے. یہ ہماری ایک بہن نے بھیجے ہیں دعا اور ان کی والدہ ہیں زرین انہوں نے. ٹھیک ہے چلیں جی بہت شکریہ جزاک اللہ. میں اس وقت موجود ہوں میر پور خاص کا ایک اہم علاقہ کالے خان پیٹرول پمپ. یہ علی میڈیکیئر والا روڈ اور اس طرف میرے ٹور آباد کا علاقہ ہے. یہاں ایک پیچھے میڈیکل اسٹور ہے, یہاں مجھے آنا ہے. اور ایک بیوہ خاتون کے لیے آتے ہوئے میں سوچ رہا تھا بعض اوقات چیریٹی کرنا بھی کتنا مشکل ہو جاتا ہے. اب ایک ایسی خاتون ہے جو ایک بھائی کی زیر کفالت میں رہ رہی ہیں اور بھائی غریب ہے لیکن انتہا درجے کا خوددار. میں خوددار کہوں گا, یہ ہو سکتا ہے وہ انا پرست ہو لیکن میں خوددار کہوں گا اسے, کہ وہ خاتون یہ نہیں چاہتی, اسے یہ معلوم ہے کہ میرا بھائی مجھے کھانا کھلاتا ہے لیکن میری دوائی جو ہے وہ نہیں خرید پاتا. وہ کچھ نہ کچھ ڈے بائی ڈے 2 دن بعد چھوڑ کر 2 گولیاں لا دیتا ہے اسے. وہ یہ بھی نہیں چاہتی کہ میرے بھائی کو پتہ چلے کہ میں نے کسی اور سے سوال کیا ہے. بڑی عجیب صورتحال ہے. اب یہ دوائی لے کر میں اس خاتون تک نہیں پہنچوں گا, میں کسی اور ریفرنس کے ذریعے اس تک پہنچاؤں گا. 1.5 مہینے کی دوائی ہے, 16,348 یا 50 روپے کی. اے ڈی خان بھائی ہیں ان کی طرف سے میں یہ دوائی لینے جا رہا ہوں یہاں سے. یہ میں خود طے کرتا ہوں کہ اگر آپ نے مجھے کہا ہوا نہیں ہے, میری ثوابدید پر چھوڑا ہوا ہے, تو کس کا کب کون سا صفحہ کھلتا ہے سم ٹائم مجھے بھی معلوم نہیں ہوتا. تو یہ اللہ ہی بہتر جانتا ہے کہ کس کی طرف سے یہ ہوگا. تو ابھی میں نے جو چوائس کیا ہے وہ صفحہ کھلا ہے اے ڈی خان بھائی کی طرف سے 16,300 کچھ کی دوائی ایک بیوہ بہن کے لیے. اللہ تعالیٰ اسے شفا یابی عطا فرمائے. اور اے ڈی خان بھائی آپ کی والدہ مرحومہ رخسانہ صاحبہ کو اللہ تعالیٰ انہیں بھی جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے. نکل گئی دوائی ساری؟ کیا کم ہو رہی ہے؟ کریمیں ہے نہیں آپ کو 12 کریمیں کتنی کریمیں؟ 24 ہے. 24 ہے. اچھا جتنی ہو رہی ہے وہ مجھے بتا دیں, جو باقی بچ رہی ہے وہ مجھے بتا دیں. ٹھیک ہے. تو اب ایسا ہے کہ دوائی ہمیں پوری نہیں مل رہی یہاں سے, تو جتنی ملے گی اتنا بل پیڈ کر دیں گے اور بقایا پیسے میں ان تک پہنچا دوں گا کہ جب یہ دوائی ختم ہو جائے تو آپ دوائی خود خرید لیجیے گا. 16,000 وہ بل پورا ہم پیڈ کر دیں گے یہاں انشاءاللہ العزیز. تو قصہ کچھ یوں ہے کہ ہمیں 3900 کی میڈیسن ملی ہے یہاں سے, اور باقی 12,000 کچھ 400-500 روپے وہ ہمیں اور خرچ کرنے 1.5 ماہ کی دوائی پر. تو یہ دوائی تو میں نے لے لی ہے, 3900 کا بل پیڈ کر دیا ہے. اور اے ڈی خان بھائی آپ کی طرف سے میں 16,500 یہ میں یہاں لکھ رہا ہوں, 2.5 سینکڑا ہزار 10,000 16,500 روپے. یہ ایک بیوہ خاتون کے لیے دوائی ہے. تو بقایا پیسے میرا ارادہ ہے کہ میں انہیں کیش دے دوں کہ وہ جب یہ دوائی ختم ہو جائے تو وہ اسی اسٹور سے میڈیکل اسٹور سے باقاعدہ دوائی لے لیں. محترم ناظرین, میں اپنے شہر میر پور خاص سے کچھ 15 سے 18 کلومیٹر دور ایک علاقہ, ایک گاؤں جس کا نام ہے قریش آباد, وہاں موجود ہوں. اور یہاں سلسلہ ہمارا وہی آسانیاں بانٹنے کا. کچھ 5 گھروں کے قریب یہ ایک واٹر ہینڈ پمپ, جہاں 5 گھروں کی سہولت کے لیے یہاں نصب کیا گیا. اور اس کے لیے مجھ سے رابطہ کیا تھا محمد افضل بھائی نے. اور یہ واٹر ہینڈ پمپ جو ہے یہ عطیہ من جانب ہے نظم البخش اینڈ زہرا احمد فرام نیو پورٹ گیونٹ, اور الٹیمیٹ MOT وحید فرام کارڈف ساؤتھ ویلز UK. تو الحمدللہ ان ہمارے تینوں بہن بھائیوں کی طرف سے یہ ایک واٹر ہینڈ پمپ, پانی کی ایک سہولت یہاں 5 گھروں کے لیے الحمدللہ واٹر ہینڈ پمپ کی صورت انسٹال ہو چکی ہے. تو اللہ تعالیٰ ہمارے بھائی نظم البخش, بہن زہرا احمد اور وحید بھائی آپ تمام کو سلامتی عطا فرمائے اور اس کا اجر عطا فرمائے. آمین ثم آمین. یونین کونسل وڈل شاہ ایک گاؤں ہے منیر کے گاؤں کے نام سے, یہاں میں موجود ہوں. اور یہاں ایک واٹر ہینڈ پمپ انسٹال کیا گیا ہے جس کے لیے مجھ سے رابطہ کیا تھا تسلیم اختر. ان کے لیے ایک واٹر ہینڈ پمپ نصب کیا گیا ہے الحمدللہ یہاں. اور صدقہ جاریہ محمد حسین صاحب اور تسلیم اختر صاحبہ, الحمدللہ کامیابی سے ہمارا یہ واٹر ہینڈ پمپ انسٹال ہو چکا ہے یہاں. اللہ تعالیٰ اس کا اجر و ثواب ہمارے محمد حسین بھائی اور تسلیم اختر صاحبہ کو اللہ تعالیٰ عطا فرمائے. نمبر رابطہ جو مجھ سے کیا تھا وہ تھے محمد سرفراز بھائی, بہت شکریہ.
نمبر ان کا میں نے تسلیم اختر کے نام سے سیو کر لیا تھا، تو محمد حسین صاحب اور تسلیم اختر صاحبہ کے لیے بطور صدقہ جاریہ الحمدللہ یہ واٹر ہینڈ پمپ انسٹال ہو چکا ہے۔ محترم ناظرین، جہاں میں اس وقت موجود ہوں یہاں 1 2 3 4 فیملیز رہائش پذیر ہیں، اور یہاں جو واٹر ہینڈ پمپ نصب کیا ہے اس کے لیے مجھ سے رابطہ کیا تھا ڈاکٹر شاہ نواز صاحب نے۔ یہ ایصال ثواب ہے مرحوم والد صدیق احمد شیخ صاحب، اللہ تعالیٰ مرحوم والد صدیق احمد شیخ صاحب کے جنت الفردوس میں درجات بلند فرمائے۔ تو ان کے لیے بطور ایصال ثواب یہاں 1 عدد واٹر ہینڈ پمپ نصب ہو چکا ہے الحمدللہ۔ محترم ناظرین، جیسا کہ آپ جانتے ہیں بعض دفعہ بہت ساری چیزیں تکرار کی زد میں آ جاتی ہیں، تو مجھے کچھ عجیب سا لگتا ہے، لیکن حقائق اتنے تلخ ہیں کہ آدمی ان سے نظریں چرا نہیں سکتا۔ میں اب آپ نے راستے کے مناظر نہیں دیکھے ہوں گے، میں نے کہاں سے شروع کیا اور میں کہاں پہنچا ہوں۔ چوتھا واٹر ہینڈ پمپ میں ریکارڈ کرنے والا ہوں، اور اس کے لیے میں نے کچھ 30 کلومیٹر کا سفر کیا ہے، شاید اس سے زیادہ ہو، میں ایک اندازے سے بتا رہا ہوں آپ کو۔ جس گاؤں میں اس وقت موجود ہوں، میرے عقب میں کچھ مناظر آپ کو نظر آ رہے ہوں گے، اور میں کیمرہ اس طرف گھماتا ہوں تو یہاں کچھ 5 فیملیز 5 خاندان رہائش پذیر ہیں، اور یہاں بھی پانی کی سہولت پہنچائی گئی ہے۔ یہ لوگ دور سے بھر کے لاتے ہیں پانی کی سہولت موجود نہیں تھی یہاں، تو یہاں 1 عدد واٹر ہینڈ پمپ نصب کیا گیا ہے، جو کہ عطیہ من جانب طاہر محمود صاحب کی طرف سے مجھ سے رابطہ شبانہ طاہر بہن نے کیا تھا۔ ایصال ثواب ہے یہ مرحوم والدین کے لیے، والد محترم محمد سلیم، والدہ محترمہ عائشہ صدیقہ۔ الحمدللہ واٹر ہینڈ پمپ یہاں انسٹال ہو چکا ہے، اللہ تعالیٰ اس نیکی کا عطیہ جو طاہر محمود صاحب کی طرف سے ہے، اس کا اللہ تعالیٰ انہیں صلہ عطا فرمائے اور ان کے جنت میں درجات بلند فرمائے، آمین ثم آمین۔ الحمدللہ اس واٹر ہینڈ پمپ کی بھی ہماری پہلی ڈرائیو ہونے جا رہی ہے، اور اس کے لیے مجھ سے رابطہ کیا تھا شبانہ طاہر بہن نے۔ عطیہ من جانب ہے یہ طاہر محمود، ایصال ثواب مرحوم والدین، والد محترم محمد سلیم، والدہ محترمہ عائشہ صدیقہ۔ الحمدللہ کامیابی کے ساتھ یہ واٹر ہینڈ پمپ یہاں انسٹال ہو چکا ہے، اور اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اس کا اجر و ثواب محمد سلیم صاحب اور محترمہ عائشہ صدیقہ صاحبہ کو عطا فرمایا جائے، اور ان کے جنت میں درجات بلند فرمانے کی دعا کرتے ہیں، آمین ثم آمین۔ الحمدللہ جہاں میں اس وقت موجود ہوں یہاں بھی 1 عدد واٹر ہینڈ پمپ نصب کیا گیا ہے، اور اس کے لیے مجھ سے رابطہ کیا تھا شبانہ طاہر بہن نے، اور یہ عطیہ من جانب ہے طاہر محمود صاحب، ایصال ثواب مرحوم والدین، والد محترم محمد سلیم، والدہ محترمہ عائشہ صدیقہ۔ اللہ تعالیٰ مرحوم والدین کو جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے۔ طاہر محمود بھائی اور شبانہ طاہر بہن، آپ کے لیے سلامتی کی بہت ساری دعائیں، اللہ تعالیٰ آپ کی اس نیکی کو قبول فرمائے اور آپ کے لیے امن و سلامتی صحت والی زندگی عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ جہاں میں اس وقت موجود ہوں یہاں 3 فیملیز رہائش پذیر ہیں، اور یہاں 1 عدد واٹر ہینڈ پمپ نصب کیا گیا ہے الحمدللہ۔ اس کے لیے مجھ سے رابطہ کیا تھا ہماری بہن ہے تسمیہ صاحبہ، تسمیہ نورشین صاحبہ، اور یہ عطیہ من جانب ہے رب نواز، ان کے ہسبینڈ ہیں، اللہ تعالیٰ انہیں صحت و سلامتی والی زندگی عطا فرمائے، اور یہ صدقہ جاریہ ہے ان کے بیٹے محمد عیسیٰ نواز کی طرف سے، اللہ تعالیٰ محمد عیسیٰ نواز کو صحت مندی والی ایمان والی زندگی عطا فرمائے، اور رب نواز بھائی اور تسمیہ نورشین بہن آپ کے لیے سلامتی کی بہت ساری دعائیں۔ الحمدللہ واٹر ہینڈ پمپ یہاں انسٹال ہو چکا ہے الحمدللہ۔ جہاں میں اس وقت موجود ہوں یہاں 3 خاندان رہائش پذیر ہیں، اور یہاں 1 عدد واٹر ہینڈ پمپ نصب کیا گیا ہے، جس کے لیے مجھ سے رابطہ کیا تھا تسمیہ نورشین بہن نے، اور یہ عطیہ من جانب رب نواز صدقہ جاریہ ان کی صاحبزادی خدیجہ نواز، اللہ تعالیٰ ہماری بیٹی خدیجہ نواز کو صحت و سلامتی والی زندگی عطا فرمائے، اور رب نواز بھائی آپ کو اللہ تعالیٰ صحت کاملہ عطا فرمائے، اور تسلیمہ نورشین بہن آپ کے لیے سلامتی کی بہت ساری دعائیں۔ الحمدللہ ہمارا واٹر ہینڈ پمپ انسٹال ہو چکا ہے الحمدللہ۔ جہاں میں اس وقت موجود ہوں یہاں 5 سے 6 فیملیز آباد ہیں،
اور ان کے لیے ایک عدد واٹر ہینڈ پمپ, پانی کی سہولت, پانی جو کہ بہترین صدقہ جاریہ نیکی ہے. یہ عطیہ من جانب ہے تسمیہ خان بہن, صدقہ جاریہ ان کے شوہر رب نواز کے لیے. اللہ تعالیٰ رب نواز بھائی کو صحت و سلامتی والی زندگی عطا فرمائے اور ہماری بہن تسمیہ خان کو اللہ سلامتی عطا فرمائے. الحمدللہ واٹر ہینڈ پمپ بہترین صدقہ جاریہ پانی آپ کی طرف سے یہاں پہنچا ہے, اور یقیناً اللہ تعالیٰ اس کا اجر آپ کو عطا فرمائے گا. آمین ثم آمین. یہ آج کے ہمارے پروجیکٹ کا آخری واٹر ہینڈ پمپ ہے جہاں میں اس وقت موجود ہوں. انتہائی مجبور, انتہائی بےکس فیملیاں, یہاں 4 فیملیاں رہائش پذیر. چیزیں بتانا ضروری نہیں ہوتا, حالات دیکھ کر آپ کو اندازہ ہو جاتا ہے کہ کیا صورتحال ہوگی. واٹر ہینڈ پمپ کو انسٹال ہوئے کوئی یہاں 3-4 دن ہو چکے ہیں, اور ہم لیکن یہاں آج پہنچے ہیں. یہ عطیہ من جانب ہے رب نواز صاحب کی طرف سے, ایصال ثواب ہے محمود خان مرحوم کے لیے. اللہ تعالیٰ محمود خان مرحوم کو جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے, اور ہمارے رب نواز بھائی کے لیے سلامتی کی بہت ساری دعائیں. آمین ثم آمین. تو الحمدللہ صحرائے تھر سے واپس آنے کے بعد یہ بہت ضروری کام تھا جو کہ مجھے کرنا تھا. مجھے کچھ پیسے موصول ہوئے ہیں ہمارے مہربان بھائیوں کی طرف سے. حاجی منیر صاحب ہیں اور ان کی زوجہ ہماری بھابھی ممتاز صاحبہ. سب سے پہلے بتا دوں مسجد کی سائٹ پر موجود ہوں, مسجد مدرسہ. یہ مسجد کی تعمیر کا کام جاری ہے الحمدللہ. تو جب لاسٹ ٹائم آیا تھا میں نے اپیل کی تھی, میں نے کہا کہ پیسے ہمارے پاس کم ہو گئے, ختم ہو گئے بلکہ, تو 40,000 تھے, اس سے کچھ کام شروع کروایا, اور کچھ پیسے ابھی ہمارے بھائی ہیں منیر صاحب اور بہن ممتاز صاحبہ, ہماری بہن ہے مسز شاہنواز صاحبہ, اور فضا صاحبہ ہماری بہن ہے ایک یو کے سے, فضا وائف آف ازلم صاحب, اور اس کے علاوہ گلستان بھائی ہیں کراچی سے ایک. تو کل جو پیسے ہیں میرے پاس, تو مولانا صاحب بھی یہاں موجود ہیں, انہیں میں نے بلایا تھا. مسز شاہنواز صاحبہ 50,000 روپے آپ کی طرف سے ہیں, اور اللہ آپ کو سلامتی عطا فرمائے. حاجی منیر صاحب اور ممتاز صاحبہ, اللہ تعالیٰ ہماری ممتاز بہن کو صحت مندی عطا فرمائے, ان کی صحت کے لیے دعا کیجیے گا. اس کے علاوہ گلستان بھائی ہیں کراچی سے, 50,000 روپے ان کی طرف سے ہیں, اور ہماری بہن فضا صاحبہ 74,560 روپے. تو یہ کل ملا کر 2,74,560 روپے بن رہے ہیں. مولانا صاحب کیسے مزاج ہیں, خیریت سے ہیں؟ الحمدللہ. سر یہ پیسے پہلے تو یہ دیکھیں نا, یہ ایک پورا پیکٹ ہے, یہ 1,00,000 روپے ہیں, ٹھیک ہے, ٹھیک ہے, اور یہ پیسے گنیے, یہ ہوں گے 2,75,000 روپے, ٹھیک ہے. اور مجھے آپ کو دینے ہیں 2,74,560 روپے. تو باقی پھر پیسے مجھے واپس دیجیے گا آپ. تو جب تک مولانا صاحب پیسے گن رہے ہیں, میں آپ کو دکھا دوں کہ یہاں پر کام کی جو تعمیر شروع ہوئی, یہ پرانی تعمیر ہوئی تھی جب میں آیا تھا, تو میں نے کہا تھا کہ اب اور آگے ہمارے پاس پیسے نہیں ہیں. تو یہ عظیم الشان ایک پروجیکٹ ہے, کیونکہ یہ کوئی 8,000 اسکوائر فٹ کے اوپر پروجیکٹ ہے. پہلے مسجد کی تعمیر اور پھر اس کے ساتھ متصل مدرسے کی تعمیر ہوگی, اور اللہ تعالیٰ اس کو کامیابی سے اختتام تک پوری مکمل اس کی کنسٹرکشن ہو جائے. اس میں پروگرام جو ہے وہ بہت بڑا پروگرام ہے اس حوالے سے کہ دینی اور دنیاوی. ویسے تعلیم تو تعلیم ہی ہوتی ہے, لیکن عمومی طور پر ہم لوگ کہتے ہیں کہ دین کی تعلیم ہے, قرآن ہے, حدیث ہے, دنیاوی تعلیم بھی بہت ضروری ہے. تو یہاں اس میں ایک اسکول بھی ہوگا, کم از کم انیشلی تو پرائمری سطح پر ہی ہوگا, پھر اس کے بعد آگے بڑھائیں گے. تو ساتھ میں ایک اسکول بھی قائم ہوگا اس کے اندر ہی, اور وہ رجسٹرڈ ہے گورنمنٹ سے, اور ساتھ میں دینی تعلیم, اور پھر مسجد, عبادت گاہ. تو یہ ساری چیزیں ساتھ چلیں گی. مولانا صاحب سر پیسے پورے جی, تو کچھ 400 کچھ روپے بچیں گے آپ کی طرف, ٹھیک ہے نا سر؟ تو باقی یہ جتنے بھی ہمارے مہربان ہیں, تو الحمدللہ ان کی طرف سے یہ مسجد میں پیسے ادا ہو گئے. اللہ تعالیٰ قبول و منظور فرمائے, ان کا انہیں اجر عطا فرمائے. اچھا, حاجی منیر صاحب, اور ہماری بہن مسز شاہنواز صاحبہ. کتنا 2,74,560 روپے. اس میں سے میں نے آپ کو 2,75 دیے ہیں, جو باقی ہیں وہ مجھے دے دیجیے گا.
तो आप लोग खसूसी तौर पर दुआओं में याद रखिएगा गुलस्तान भाई को, हाजी मुनीर साहब को और उनकी ज़ौजा मुमताज़ बहन, उनकी तबीयत नासाज है, उनके लिए दुआ कीजिएगा। गुलस्तान भाई के लिए, मिसेस शाहनवाज साहिबा के लिए और हमारी फ़िज़ा बहन के लिए बहुत शुक्रिया आप लोगों का, जज़ाकल्लाह। तो अल्हम्दुलिल्लाह चिकन बिरयानी की हमारी देख दम खुल चुका है इसका। तो अल्हम्दुलिल्लाह नमाज असर की अदायगी के बाद मैं मौजूद हूँ सिद्दीकी मस्जिद में और मोहम्मद रियाज भाई थे, उन्होंने मुझसे रब्ता किया। तो उस वक्त जब मैं सराय थर में था तो उन्होंने कहा था कि एक देग चिकन बिरयानी की बच्चों के लिए स्पेशली मस्जिद में ले जाइएगा और वहाँ उन्हें खिला दीजिएगा और उनके लिए दुआ कीजिएगा। उनके बेटे की शादी है इस हफ़्ते या गुज़श्ता हफ़्ते जो आने वाला हफ़्ता है उसमें, तो अल्लाह ताला वो सब मामला खैर व आफ़ियत से उनके अदा हों और बच्चे की ज़िंदगी आगे जो शादीशुदा है वो अल्लाह ताला शाद व आबाद रखे उसमें। और जितनी भी परेशानियां हैं मोहम्मद रियाज भाई आपकी और आपके माली वसाइल की, कारोबार की, घरेलू, अल्लाह ताला उन सब में आप पर अपना करम नाजिल फरमाए। तो यहाँ हल्के बना दिए गए हैं, तो बिरयानी जो है वो यहाँ रियाज भाई आपकी तरफ से अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पहुँचा दी गई है। मोहतरम नाज़रीन, जहाँ मैं इस वक्त मौजूद हूँ, यहाँ मैं क्यों मौजूद हूँ वो तो बाद में बताता हूँ। सबसे पहले मैं जब सहराए थर था तो उस वक्त का 2.5 सैकड़ा हज़ार 10,000 एक शख्स जो कि सिर्फ 15,000 रुपये माहाना पर मुलाजिम है, उसकी वालदा का ऑपरेशन था और मैंने बेटे को भेजा था, वो उन्हें 30,000 रुपये देकर आए थे। और ये पैसे ज़करिया महमूद भाई की तरफ से 56,020 पैसे, 56,000 रुपये, 10,000 उससे पहले हम दे चुके थे और 30,000 ये वीडियो उन्होंने छोटी सी बनाई थी बच्चे ने, वो मैं साथ अटैच कर दूंगा, 40 और बाकी बच गए 16,000 रुपये। जहाँ मैं इस वक्त मौजूद हूँ यहाँ एक तो इस घर की खातून जो कि बूढ़ी वालदा हैं, बच्चे हैं, मज़दूरियाँ करते हैं और अपने बीवी बच्चे पालते हैं, तो कुछ 2-3 बार उन्होंने मुझसे कहा कि यार कुछ मेरे लिए भी कर दें। तो मैं उस वक्त सराय थर चला गया, तो मैंने कहा मैं बाद में आऊँगा तो आपके घर पर आऊँगा। तो वो कुछ पैसे उन्हें देते हैं अम्मा जी को। और एक ख़ातून यहाँ से कुछ 2-4 गलियाँ छोड़ कर रहती हैं, बेवा हैं, बच्चा कोई नहीं है, अकेली हैं। तो वो किसी के घर पर किसी ने छत दे दी उन्हें कि भी चलो आप हमारे घर पे रह लिया करें, लेकिन कुछ ना कुछ अखराजात तो होते हैं। तो कोशिश करते हैं कि ये जो अम्मा जी को बुलाइएगा। तो ज़करिया महमूद भाई, आपके जो 16,000 रुपये मेरे पास हैं उसमें से 6,000 रुपये का 2.5 सैकड़ा हज़ार अम्मा जी को देते हैं और का 2.5 सैकड़ा हज़ार 10,000 रुपये हमारी वो जो बेवा खातून है उन्हें देते हैं। अम्मा जी ये सिर्फ थोड़े खर्चे वास्ते ने, ठीक है? हाँ, ये तुसी रख लो, ये तुसी रख लो, ठीक है? मोती पिरो रही हैं, मोती पिरो रहे हैं, है ना? ये आप ही की बना रही हैं? हाँ। चलो, मिल जाती है इससे कोई रोजी रोटी? 40 रुपए की एक का, 40 रुपए की एक है। हाँ। तो नहीं, एक दिहाड़ी कितनी बन जाती है? मैं 4-5 बना जाना, 4-5 बन जाए, 150-200 रुपये बन जाते हैं। 200 का काम कर दिया। अगर आप ये पहले तो ये 10,000 रुपये पकड़ें, ठीक है, ज़करिया महमूद भाई की तरफ से। अगर आप ये काम करना चाहें थोड़े बड़े पैमाने पर, जिससे आप 500-1,000 रुपये भी रोज़ कमा पाएँ, जी जी, अगर इसमें कोई इन्वेस्टमेंट करनी हो, ये चीज़ें अपनी ख़रीद के बनानी हो, तो आप मुझे बताइएगा, ठीक है? मैं वो आपके लिए मैं क्या, अल्लाह करेगा और कोई ना कोई भाई वसीला बनेगा इंशाल्लाह, बल्कि एक हैं हमारे भाई। तो ज़करिया महमूद भाई, अल्लाह ताला। मेरे को 10 साल हो गए भाई ये बनाते। अच्छा। अभी शुगर काला पी लिया, अभी ज़्यादा तबीयत ख़राब हुई है तो ये 7 तारीख का ना मैं सामान इधर ला के रख दिया बहन के घर पे। अच्छा। किराया नहीं दे सकूँगी, क्या करूँ? हाँ चलें, अपना ज़िंदगी तो गुजारनी है, घरों के काम भी ठीक कर है? रही थी, ये भी हाँ। बना रही थी। चले, अल्लाह खैर करेगा। ज़करिया महमूद भाई, अल्लाह ताला आपकी बीमारों को और आपको स्पेशली बीमारी से शिफा अता फ़रमाए। आपका प्रोजेक्ट हमारे पास अल्हम्दुलिल्लाह मुकम्मल हो चुका है और ये पैसे ज़रूरतमंदों पर ख़र्च हुए हैं। यकीनन अल्लाह ताला आपको इसका अजर अता फ़रमाएगा और आपको, आपकी फ़ैमिली में जो भी बीमारियां हैं, अल्लाह ताला उनसे आपको शिफा याब फ़रमाए, आमीन। ख़ातून अम्मा जी यहाँ मौजूद हैं, 4 बेटियाँ हैं। इस वक्त बेटा इनके घर पर कोई नहीं है,
एक बेटे का इंतकाल हो गया और 2 बेटे किसी नाकर्दा गुनाह की पादाश में कैद हैं। बहू भी बीमार है, बेटी भी बीमार है, और कमाई का ज़रिया सिर्फ ये है कि कुछ कढ़ाई वगैरह और कुछ रलियां वगैरह बनाती हैं। जी यही है ना? जी सर। हाँ, हमारे एक भाई हैं अब्दुल मालिक साहब, बहुत प्यारे भाई हैं, सारे ही बहुत प्यारे भाई हैं, लेकिन इस भाई का जो लहजा है ख़ास तौर पर पंजाबी गुफ्तगू का, जो मेरी इनसे पहली बार बात हुई थी तो मुझे ऐसा लगा था जैसे मेरे नाना बात कर रहे हैं। काई ढाई सैकड़ा हज़ार 10,000 30,000 रुपये इन्होंने मुझे भेजे थे। सवाबदीद फ़ंड था मेरा इख्तियार कि मैं जहाँ ख़र्च करूँ। तो वो 30,000 रुपये ये फैमिली जो कि बहुत सी परेशानियों का शिकार है, एक तो दुआगो हैं और दूसरा कुछ वसाइल फ़राहम कर देते हैं इन्हें अब्दुल मालिक भाई की तरफ से। अम्मा ही 30,000 रुपया आहिनि, ठीकु आहे, घणी वठो, जी 30,000, जी ठीकु आहे। जी ऐं ही असांजो भाउ आहे हिकिड़ो अब्दुल मालिक, जी जी हुननि मूंखे ॾिनव, जी ऐं तव्हांखे बि ॾियां पियो, जी ठीकु आहे। तव्हांजी महिरबानी। तो बहुत शुक्रिया अब्दुल मालिक भाई, अल्लाह आपको सलामती अता फरमाए। अच्छा तव्हांखे ख़ुशि रखनि। आमीन आमीन सुम आमीन। मोहतरम नाजरीन, किराए का घर, एक बेटा जिसके सर पर बाप का साया नहीं है, एक बहन जो कि बेवा होकर 2 बच्चों समेत इस घर में मौजूद है। हमारे भाई हैं एक मोहम्मद मशकूर साहब, उनकी तरफ से 80,000 रुपये थे मेरे पास बगरज रोज़गार। बाकी हमारा समरसेबल सोलर वाटर प्रोजेक्ट और एक पूरे गांव को सहराए थर में जिसमें 20 घर हैं उनको बिजली सोलर वाली देने का प्रोग्राम है इंशाल्लाह। समरसेबल की हमारी इंस्टॉलेशन वहाँ शुरू हो चुकी है, वो भी इंशाल्लाह आने वाली वीडियो में आप देख पाएंगे। तो मशकूर भाई, ये आपकी तरफ से इस यतीम बच्चे के लिए और हमारी बेवा बहन के लिए, बच्चा कारोबार करेगा, काई ढाई सैकड़ा हज़ार 10,000 अपनी वालदा और बेवा बहन और 2 बच्चों को पालेगा। एक नाम और आपने मुझे बताया था आपके बेटे का, वो नाम मैं जहन से मिस कर रहा हूँ। तो मशकूर भाई, क्योंकि इस कार्य खैर में आपके बेटे भी शामिल हैं, तो अल्लाह ताला उन्हें भी सेहत व सलामती अता फरमाए और आपके लिए सलामती की बहुत सारी दुआएं, अल्लाह ताला आपको भी खुश रखे। यूट्यूब की वीडियो में आप ये सारी चीज़ें नहीं देख पाएंगे जो पर्सनल मैंने मशकूर भाई को इस पूरी फैमिली के हालात भेज दिए हैं। ये बेटा हाथ आगे बढ़ा लें, ये 80,000 रुपये हैं, ठीक है। तो आप इससे अपना कारोबार का आगाज़ करें। जब वो आप अपने कारोबार का आगाज़ कर लेंगे तो आप हमें बताइएगा, तो हम उसे भी विज़िट कर लेंगे, ठीक है। और ये आपके लिए एक मौका है बेटा। मैं कुछ देर पहले अम्मा से बात कर रहा था तो मैंने वो बताया कि मेरी कभी ख्वाहिश होती थी कि मुझे 50,000 मिल जाए तो मेरी ज़िंदगी की कुछ रुख पलट जाएगा या मुझे राह मिल जाएगी। तो वो मुझे खैर 50,000 ज़ाती तौर पर फ़र्स्ट टाइम तो नहीं मिले, लेकिन कई 50,000 रुपये अल्लाह ने मेरे हाथों से लोगों की मदद के लिए दिलवाए हैं। तो मैं बड़ा खुश नसीब समझता हूँ इस मामले में कि अल्लाह ताला ने हमें एक ज़रिया बनाया है। तो अब वो ख्वाहिशें ख़त्म हो चुकी हैं मेरी, कि कभी ख्वाहिशें होती थी कि कुछ पैसे हों तो अच्छा खाना खा लें, मैं भी इसी कबील का शख्स हूँ, लेकिन अब अच्छा खाना खाने की कोई ख़ास ख्वाहिश नहीं होती। तो अल्लाह ताला आपके लिए आसानी करे और आप अपने कारोबार शुरू करें, ठीक है। बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह।